अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज सिंध हाई कोर्ट में दुआ जहरा के मुबैना अगवा केस की समाअत हुई, जहां दुआ जहरा को अदालत में पेश न करने पर अदालत ने इजहार बरहमी किया है। अदालत ने तफ्तीशी ऑफिसर से पूछा कि आखिर बच्ची है कहाँ, तो तफ्तीशी ऑफिसर ने बताया कि दिए गए पते पर बच्ची नहीं मिली और दुआ जहरा की गिरफ्तारी नहीं हो सकी। तफ्तीशी ऑफिसर के जवाब पर अदालत ने बरहमी का इजहार करते हुए कहा कि हमने सिर्फ बच्ची को बुलाया है, गिरफ्तारी का हुक्म नहीं दिया। इसको गिरफ्तारी के जुमरे में मत लेकर आएं। हमने कहीं ना ये बात मेंशन कहीं नहीं की कि आपने बच्ची को गिरफ्तार करना है। अदालत की जानिब से मजीद ये कहा गया कि बच्ची प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, वीडियोस बना रही है, अपना पॉइंट ऑफ व्यू लोगों के सामने रख रही है, आवाम के सामने रख रही है, मगर पुलिस को कहीं नहीं मिल रही। इस चीज़ का क्या मतलब है? इसका तो सिर्फ एक ही मतलब हो सकता है कि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ गड़बड़ ज़रूर है। ये बात अदालत की जानिब से कही गई है। यहाँ हम आपको एक और बात क्लियर करते चलें कि कोई कितना ही ताकतवर क्यों ना हो, रियासत से ज़्यादा ताकतवर नहीं हो सकता। अब इंशाल्लाह ताला जल्द दुआ जहरा जो है वो अपने माँ बाप के पास होगी, क्योंकि माफिया जितना भी बड़ा ताकतवर क्यों ना हो, अदालत और रियासत से नहीं हो सकता। दुआ जहरा की कम उम्री में शादी का जो केस है, इस पर SSPAVC जुबैर नज़ीर को तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया गया। उनको हुक्म दिया गया था कि दुआ जहरा को अदालत में पेश किया जाए, मगर जब अदालत में पेश नहीं किया गया दुआ को, तो अदालत ने इजहार बरहमी किया। उन्होंने कहा कि क्या रियासत इतनी कमज़ोर हो गई है कि एक लड़की को आप जो है वो अदालत में पेश नहीं कर सकते। जस्टिस मोहम्मद इकबाल ने कहा कि बच्ची प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, वीडियोस बना रही है, मगर पुलिस को नहीं मिल रही। आखिर बच्ची है कहाँ? तफ्तीशी ऑफिसर तो पहले दिन से ही केस को अजीब अजीब रुख दे रहा है। फिर जस्टिस ने कहा कि कुछ ना कुछ गड़बड़ तो ज़रूर है। अदालत का मजीद कहना था कि अब बच्ची को हर हालत में 24 मई को अदालत में पेश किया जाए, मगर यहाँ पर एक बात साफ क्लियर नज़र आ रही है कि पुलिस जानती है कि दुआ जहरा कहाँ है, क्योंकि जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर रही है और वो डिफरेंट वीडियोस बनाकर जो है वो मीडिया के सामने लेकर आ रही है, तो क्या उसका पता नहीं चलता कि वो कहाँ जा रही है और कहाँ से आ रही है? मगर शायद पुलिस को इन लोगों को माफिया की ताकत के आगे अदालत की तौहीन मंजूर है, चाहे तौहीन अदालत का नोटिस जारी हो जाए। लाहौर आकर सिंध पुलिस ने काफ़ी जगहों पर छापे मारे और काफ़ी गिरफ्तारियां भी अमल में आईं, जिनमें सबसे पहले जो गिरफ्तारी अमल में आई थी वो अली असगर थी। अली असगर जो है वो निकाह के गवाहों में से एक गवाह है। दूसरा गवाह शब्बीर था, जो कि ज़हीर अहमद का भाई था। कल रात जो है वो शब्बीर अहमद को भी गिरफ्तार कर लिया गया। और मज़ीद ये कि अब जो गिरफ्तारियां हुई हैं इनमें एक लड़की भी है। वैसे तो 2 लड़कियां हैं, मगर ये बहुत ख़तरनाक लड़की है जो ज़हीर अहमद की आईडी से दुआ जहरा से चैट करती थी। ना सिर्फ ज़हीर बल्कि ये लड़की भी चैट करती थी। ये दोनों दुआ को वरगलाते थे और यही लड़की दुआ जहरा को वरगला कर कराची से लाहौर लेकर आती है। शब्बीर अपने ड्राइवर जहांगीर और इस लड़की और बाकी अराकीन जो उसके ग्रोह के हैं उनको साथ लेकर कराची पहुंचता है। वहां से दुआ को अगवा करके लाहौर आते हैं। इस लड़की ने गेम की चैट के थ्रू दुआ जहरा को इसके घर के बाहर ट्रैप करके बुलाया, जिसके बाद दुआ जहरा को उन्होंने गाड़ी में डाला, बेहोश कर दिया। दुआ जहरा सारे रास्ते बेहोश रही, उसे पता भी नहीं चला कि वो कराची से लाहौर कब पहुंच गई। सोशल मीडिया पर जब बहुत शोर मचा तो अगले ही दिन इन्होंने जाली निकाह खाम का काम किया। निकाह करवा दिया गया उसके साथ, ज़हीर अहमद के साथ, क्योंकि ड्रामा ये वाला निकाह का, जाली निकाह का ना रचाते तो ये पकड़े जाते, फंस जाते और पुलिस इन्हें उसी वक्त पकड़ लेती। इसके बाद दुआ को उन्होंने गायब कर दिया। गैंग के अराकीन ने ये मज़ीद इंकशाफ किया है, जो कि इस वक्त पुलिस की हिरासत में है। उनका कहना था कि दुआ को मेंटली और फिज़िकली बहुत ज़्यादा टॉर्चर किया गया और दुआ के जितने भी वीडियो बयानात सामने आए हैं ऐसे ही दिलाए गए हैं। वो बच्ची बहुत सहमी हुई नज़र आती रही। जब भी आप देखें, अगर गौर करें, आपने उसके वीडियो बयानात जितने भी देखे हैं, वो डरी सहमी हुई नज़र आती रही हर वीडियो में, क्योंकि गैंग के दरमियान रहकर वो बहुत डर गई हुई थी। इस गैंग ने कहीं भी अपनी बहन बेटियों को सामने नहीं आने दिया, क्योंकि आप देख सकते हैं कि ज़हीर की माँ भी जो थी वो एक दफ़ा भी सामने नहीं आई। हालांकि अगर बेटे ने जो है वो पसंद की शादी की है, चाहे लड़की को भगाया है, तो माँ तो मंजर आम पर आती है, वो तो अपने बेटे का साथ देती है। मगर इनमें से कोई औरत भी मंजर आम पर नहीं आई इनके घर की, सिवाय शब्बीर अहमद नज़र आया या फिर इसका दोस्त अली असगर, जो कि इसके साथ जो था वो पंजाब यूनिवर्सिटी में मुलाजमत में करता था। इन दोनों के बारे में यहाँ बताते चले कि शब्बीर और अली असगर इन दोनों ने मिलकर फैशन टाउन के करीब एक घर भी किराए पर ले रखा है, जो कि
اکثر یہ یوز کرتے ہیں اپنی جو غیر قانونی جو ہے افعال کے لیے، ان کا استعمال کے لیے انہوں نے لے کر رکھا ہوا ہے۔ یہاں پر ایک اور بات آپ کو بتاتے چلیں کہ سندھ پولیس جب لاہور آئی ہوئی تھی، بچی کو لے کر یہ جگہ جگہ بھاگ رہے تھے، انہوں نے یہ پروف اس چیز سے ہی دے دیا تھا، کر دیا تھا کہ ایک بہت بڑا گروہ ہے۔ اگر یہ نارمل شادی ہوتی بھاگ کے تو یہ لوگ چھپتے نہیں بلکہ سامنا کرتے۔ آئی تھنک اس گروہ میں 70 سے 80 لوگ شامل ہیں اور اب تک صرف 12-13 لوگ ہی گرفتار ہو چکے ہیں، اور خصوصاً ماسٹر مائنڈ شبیر احمد بھی گرفتار ہو چکا ہے۔ مگر سوچنے کی بات ہے کہ ماسٹر مائنڈ شبیر احمد کی گرفتاری کے بعد بھی دعا زہرا جو ہے وہ عدالت میں پیش نہیں ہو سکی۔ یہ چیز جو ہے وہ واضح طور پر ثابت کرتی ہے کہ اس گروہ کے پیچھے جو ہے وہ کافی جو ہے بڑی مافیا جو ہے، مافیا کا ہاتھ ہے، جو کہ نہ صرف شبیر احمد کے گرفتار ہونے پر ختم ہو جانا چاہیے تھا اگر یہی مین سرگنا ہوتا اس گروہ کا، مگر اس کے پیچھے جو ہے کافی بڑا جو ہے وہ مافیا شامل ہے، اور وکیل بھی جو ہے وہ ابھی تک لے کر آگے اس کیس کو چل رہا ہے اور کہتا ہے کہ نہیں، ہم اس کیس کو پرسو کریں گے۔ ان لوگوں نے، شبیر احمد نے، ظہیر احمد نے، علی اصغر، ان لوگوں نے مل کر جو تھا وہ کافی کوشش کی کہ اس کیس کو دبایا جائے، مگر دعا زہرا کے فادر جو تھے وہ اپنی بیٹی کے بارے میں بہت پریشان تھے۔ انہوں نے اس کیس کو دبنے نہیں دیا، کیونکہ جب دعا زہرا کا انٹرویو جو تھا، ویڈیو بیان منظر عام پر آتا تو ان کی ایک ہی بات ہوتی کہ میری بیٹی یہ نہیں ہے، میری بیٹی ایسی باتیں نہیں کر سکتی، میری بیٹی یہ بول ہی نہیں سکتی، اس سے یہ سب بلوایا جا رہا ہے، کیونکہ ماں باپ سے بڑھ کر اپنی اولاد کو کوئی نہیں جان سکتا۔ اور دعا زہرا کے والد نے اس کیس کو جو تھا وہ اوپر کرتے رہے، اس کو دبنے نہیں دیا، اور بارہا یہی بولتے رہے کہ میری بیٹی گھر سے نہیں گئی خود، بلکہ اغوا ہوئی ہے۔ اور وہی حقیقت جو ہے دیکھیں فائنلی ہمارے سامنے ہے اس وقت، کہ ان لوگوں کو مارا ہے پکڑ کر، تو انہوں نے بول دیا، سارے سچ جو ہیں وہ اگل دیے ہیں۔ مگر افسوس کی بات ابھی بھی یہ ہے کہ دعا زہرا جو ہے وہ منظر عام پر نہیں آ سکیں، دعا زہرا کو ابھی بھی انہوں نے غائب کیا ہوا ہے۔ اور سب سے بڑھ کر یہ جہاں پر جو ہم کسی کو دے سکتے ہیں تو وہ پولیس کو، کہ پولیس جو ہے وہ دعا زہرا کو بازیاب نہیں کروا سکی، عدالت میں پیش نہیں کر سکی۔ دعا زہرا کی رہائی، اس کی بازیابی جو ہے وہ اس وقت سارا پاکستان اس کے لیے دعا گو ہے، کیونکہ ان کی ماں کا، دعا زہرا کی ماں اور اس کے فادر جو ہیں وہ اکثر ہی روتے بلبلاتے ہوئے سامنے نظر آتے ہیں۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو صبر دے اور دعا زہرا کی جلد از جلد بازیابی کروائے، اور اس کیس کے پیچھے جتنے بھی گناہ گار لوگ ہیں ان کو ان کے انجام تک پہنچائے۔ دعا زہرا کے فادر نے بھی اپنے کل جو ویڈیو آئی جس پر انہیں کافی خوشی ہوئی تھی، صرف اس عدالت کے فیصلے کی کافی انہیں خوشی ہوئی کہ عدالت نے جو تھا، لاہور عدالت نے اس کو شفٹ کر دیا تھا کراچی ہائی کورٹ کی طرف، جس پر انہیں کافی خوشی ہوئی کہ ان کی بیٹی چلے وہاں تو آئے گی کراچی ہائی کورٹ اور انہیں ملاقات کرنے کا موقع ملے گا اپنی بیٹی کا۔ مگر افسوس کہ آج بھی جو تھا وہ دعا زہرا کو عدالت میں پیش نہ کیا گیا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک اس کیس کو جلد از جلد سالو کرے، اللہ پاک سب بہن بیٹیوں، بہوؤں، ماؤں کو، سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر ایک کی عزت کو محفوظ رکھے۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو بھی ہمیشہ اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر ناگہانی آفت اور مصیبت سے بچائے رکھے۔ ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیو میں نیو اپڈیٹس کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس کے لیے جو ہے وہ ضروری ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا۔ ہمیں دیجیے گا یہیں پر اجازت۔ اللہ حافظ۔